अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। अच्छा जी, तो मुलजिम ज़हीर अहमद के केस के हवाले से जो न्यू अपडेट है आज के हवाले से वो ये है। आज तो खैर संडे था और कोर्ट्स वगैरह तो बंद थे, लेकिन फिर भी जो है केस के हवाले से न्यू अपडेट्स रोज़ाना की बुनियाद पर आ रही हैं। तो आपको पता याद होगा कि कुछ दिन पहले जो है वो एक यूट्यूबर की तरफ से ज़हीर अहमद और दुआ ज़हरा की जो है वो पिक्चर्स लीक की गई थी। तो उसके बाद जिब्रान नासिर साहब ने उसके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई करने का सोचा था। और तो इस दरख्वास्त के हवाले से ये अहकाम जो है वो सामने आए हैं कि इस केस के हवाले से जब भी बात की जाए तो इसे ज़हीर अहमद का केस कहा जाए। जो बच्ची का नाम है वो ना इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि वो बच्ची अभी माइनर है और विक्टिम है। तो अब जो मुख्तलिफ़ फोरम्स पर या वीडियोज़ वगैरह में उसके हवाले से बात की जाती है तो उसे मगविया बच्ची, कमसिन बच्ची या पाकिस्तान की बेटी, इस तरह के नामों से जो है वो बुलाया जाता है। तो जी ये कराची की जो मगविया बच्ची है उसके हवाले से कल से ये ख़बरें आ रही थी कि उसने कोई नया बयान दिया है। तफ्तीशी साहब ने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में गए, वहाँ पर उससे जो है वो एक नया बयान लिया है इस केस के हवाले से, जिसमें कि उसने मेहदी अली काज़मी साहब पर यानी अपने बाप पर और भी ज़्यादा संगीन जो है वो इल्ज़ामात आयद किए हैं। शुरू से ही ये बच्ची कहती आ रही थी कि मुझे बाप जो है वो मारता था, मेरी माँ मुझे मारती थी, मैं ज़ही से शादी करना चाहती थी, मैंने उन लोगों को बता रखा था, लेकिन वो इस बात पर गुस्सा करते थे, छोटी छोटी बातों पर मुझे मारते थे। और उसके बाद उसने ये भी कहा कि अब मैं उन लोगों से कभी मिलना नहीं चाहती, मैं उनके पास जाना नहीं चाहती, क्योंकि वो मुझे जान से मार देंगे। अपने कुछ वीडियोज़ में और इंटरव्यूज़ में उसने ये भी कहा था कि उसे अपने बाप से नफ़रत है। लेकिन अब जो है ये बात खुलकर सामने आ गई है। पुलिस की जो तफ्तीशी साहब है उनसे लोगों ने रब्ता किया है कि क्या दुआ ज़हरा ने अपने बयान, जो नया बयान कोई दिया है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में रहते हुए, क्योंकि शुरू से हमें यही सुनने में आया था कि जब वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में होगी तो फ़िलहाल उससे कोई इस तरह का जो है वो बयान नहीं लिया जाएगा, कोई उससे मिल नहीं सकता। तफ्तीशी साहब उससे मिल सकते हैं, लेकिन इस केस के हवाले से जैसे तफ्तीश करनी थी या कोई बयान लेना था जो कि अदालत का काम है, अब तो वो उससे कोई बयान वगैरह फ़िलहाल नहीं ले सकते थे। तो अब उन्होंने ये बात क्लियर कर दी है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। वो अभी तक जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में शायद एक बार गए थे सिर्फ बच्ची को देखने के लिए कि वो किस तरह से रह रही है, क्योंकि वो इस केस के आयु हैं। बाकी इसके अलावा उन्होंने कोई बयान नहीं लिया, बच्ची ने कोई नया बयान नहीं दिया। इसके अलावा पिछली जो उसकी पेशी हुई थी बच्ची की, तो उसने बात करने की शायद कोशिश की थी जज के सामने, कुछ बोलने की कोशिश की थी, लेकिन जज साहब ने उसको ये कहकर चुप करवा दिया कि जब आपसे बयान लेने की बारी होगी तो हम आपको बुला लेंगे और आप अदालत में आकर अपना बयान दे दीजिएगा। और इसके अलावा ये बात भी सामने आई है कि जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा सख्त सिक्योरिटी है, बहुत सारे सीसीटीवी कैमरास हैं, कोई ना वहाँ पर जा सकता है, ना इस तरह से हो सकता है कि किसी का पैगाम जो है वो बच्ची तक पहुँचाया जा सके। मतलब पूरा जो है वो इस तरह का माहौल बनाया गया है कि कोई भी उस बच्ची तक जो है वो पहुंच ना सके, उससे कोई इस तरह की बात ना कर सके, बाहर का कोई भी इंसान जो वहाँ पर ना आ सके। ये जो प्रोपेगेंडा किया गया जा रहा था कि बच्ची ने जो है अपने वालिद के ख़िलाफ़ और भी संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ मेहदी अली काज़मी साहब को जो है वो टॉर्चर करने के लिए, उन्हें मज़ीद ट्रॉमा देने के लिए। एक तो उन्होंने जो बच्ची की नाज़ेबा तस्वीर लीक की, और इससे पहले मेहदी अली काज़मी साहब के पर्सनल नंबर पर वो चीज़ें उन्होंने शेयर की। ये सब ज़हीर अहमद की तरफ से किया गया। जिस मेंटल ट्रॉमा से वो गुज़रे उसके बाद दोबारा से उन्हें जो है वो एक और टॉर्चर दिया जा रहा है। बस उन्हें कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से इनको तोड़ा जा सके, इनकी हिम्मत को तोड़ा जा सके। लेकिन आगे से भी जो है वो मेहदी अली काज़मी साहब हैं जो कि चट्टान की तरह खड़े हैं। पहले हम लोग सुनते थे कि चट्टानों जैसा हौसला होता है, मतलब इससे कोई वर्ड्स हमने सुने हुए थे, लेकिन वर्ड्स का मतलब क्या होता है वो मेहदी अली काज़मी साहब को देखकर समझ में आता है। कोई इंसान जिसे कि इतना मेंटली टॉर्चर दिया जाए, वो भी उसकी अपनी ज़ाती बच्ची के हवाले से, उसकी बच्ची के मुंह से उसके बारे में गलत बातें निकलवाई जाएं, जो है वो उस पर इतने बड़े इल्ज़ामात उसकी अपनी बच्ची की तरफ से लगाए जाएं, और फिर उसकी तस्वीरें, वीडियोज़ और पता नहीं क्या क्या कुछ जो है वो उसके साथ शेयर किया जाए। तो
تو بہت کم ایسے لوگ ہوں گے کہ جو شاید ان چیزوں سے ٹوٹ نہ جائیں اور ہمت نہ ہار دیں، یا اپنا جو راستے جس پہ چل رہے ہیں، جس پر ڈٹے ہوئے تھے، وہ اس کو چھوڑ نہ دیں۔ مہدی علی کاظمی صاحب شروع سے کہتے آ رہے تھے کہ اس کیس کو جو ہے ایک ٹیسٹ کیس بنانا چاہتے ہیں، ایک سبق آموز کیس بنانا چاہتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو کم سن بچیوں کو اغوا کرتے ہیں، ورگلاتے ہیں، انہیں پیار محبت کے جھوٹے جو چیزیں ہیں ان میں پھنساتے ہیں، پھر اغوا کر لیتے ہیں، نکاح کا ڈرامہ رچاتے ہیں، پھر آگے بیچ دیتے ہیں۔ ان سب کے لیے ایک سبق آموز کیس ہونا چاہیے۔ لیکن شاید جو آگے گینگ ہے انہوں نے بھی پورا تہیہ کر رکھا ہے کہ یہ جو کیس ہے ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ، مطلب جو ہماری اپوزٹ پارٹی ہے، مہدی علی کاظمی صاحب یا اس طرح کے اور پیرنٹس جن کی بچیوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے، ان کے لیے ہم ٹیسٹ کیس بنائیں کہ کوئی آگے ہمارے کھڑا نہ ہو سکے۔ اس طرح سے اس شخص کو توڑا جائے، اس طرح سے اس کو اتنا ذلیل و خوار کیا جائے، اسے اتنا بدنام کیا جائے کہ آئندہ پھر کوئی اور جو باپ ہے یا کوئی اور ماں، کوئی اور پیرنٹس ہمارے خلاف کھڑے ہونے کا سوچ بھی نہ سکیں۔ ہماری دعائیں ہیں کہ مہدی علی کاظمی صاحب کا جو حوصلہ ہے وہ اللہ تعالیٰ بڑھاتا رہے، وہ اسی طرح ہمت سے کھڑے رہیں، وہ اپنی جو بات کہہ رہے ہیں وہ اس میں جیتیں، اور یہ واقعی ایک جو ہے ٹیسٹ کیس بن جائے، ایک سبق آموز کیس ہو ان گینگ والے لوگوں کے لیے۔ اگر آج یہ بات جو ہے وہ ہار جاتا ہے، اس کیس کو جیت نہیں پاتا، اپنی بات کو سچا جو ہے وہ ثابت نہیں کر پاتا، تو آئندہ جو ہے کوئی بھی باپ کھڑا ہونے کی ہمت نہیں کر پائے گا۔ اپنی بچی کے لیے کوئی بھی کھڑا ہونا جو ہے وہ نہیں گوارا کرے گا کہ اتنا بڑا ایک ہائی پروفائل کیس بنا تھا پاکستان کی ہسٹری میں، اس کا کوئی جو ہے وہ رزلٹ نہیں نکل سکا، باپ کو انصاف نہیں مل سکا، تو ہمارے لیے کیا ہوگا۔ اس طرح سے یہ جو گینگز ہیں جو کہ بچیوں کو اغوا کرتے ہیں، ان کے حوصلے اور زیادہ بلند ہو جائیں گے۔ تو یا پھر خود ہی سمجھ سکتے ہیں کہ پھر پاکستان کی کوئی بھی بچی جو ہے وہ محفوظ نہیں رہ سکے گی۔ کل اس کیس کے حوالے سے بہت ہی اہم دن ہے، کل 1 اگست ہے۔ کل جو ہے وہ ظہیر، شبیر وغیرہ ان سب کی جو ہے ضمانت ختم ہونے والی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ ان سب کو گرفتار کیا جائے کل جو ہے۔ اچھا، سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ جہاں پر یہ کیس ہوگا ہائی کورٹ میں، وہاں پر جو ہے وہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں کل کے لیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ظہیر اور شبیر جو ہے وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کریں اگر ان کو فردر جو ہے وہ ضمانت نہیں ملتی تو۔ اور اب انہیں فردر ضمانت ملنی بھی نہیں چاہیے، بہت ہو گیا، انہوں نے ضمانت پہ ضمانت لے لی۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے ان کا CDR کا ڈیٹا سامنے ہے، سب چیزیں واضح ہیں، وہ لوگ خود آئے تھے بچی کو لینے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور اہم بات کہ جو دفعات اب تک لگی ہوئے ہیں ظہیر احمد کے خلاف، اس سے زیادہ دفعات لگنے کا جو ہے وہ امکان ہے۔ جب بچی کا MLO کا ٹیسٹ ہو جائے گا، اس کے بعد جو بھی اس کا رزلٹ ہوگا اس کے حوالے سے پھر اس پر اور زیادہ دفعات لگنے کا جو ہے وہ امکان موجود ہے۔ تو جتنی دفعات اس پر لگ چکی ہیں اس کے حساب سے بھی اب اس کی بچنے کی کوئی امید ہے نہیں، اور جو ہے وہ اب وہ اپنے جو اس کے اوپر جو offenses لگے ہیں، جو بھی الزامات لگے ہیں، ان کو فی الحال تک تو وہ ڈینائی کر رہا ہے، لیکن زیادہ عرصے تک اس کو ڈینائی نہیں کر پائے گا، کیونکہ شبیر جو اس کا بڑا بھائی ہے وہ پہلے ہی اعتراف کر چکا ہے کہ یہ لوگ کراچی میں موجود تھے جس دن دعا زہرا اغوا ہوئی۔ اور اس کے علاوہ ظہیر احمد کی جو ہے کراچی میں اس دن موجودگی کی ویڈیو بھی سامنے، جو CCTV فوٹیج بھی سامنے آ چکی ہے۔ اس کے حوالے سے بھی پتہ چلا ہے کہ CCTV کی فوٹیج جس میں ظہیر احمد اغوا والے دن کراچی میں ہی موجود تھا، وہ بھی جو ہے انویسٹیگیشن آفیسر کے ہاتھ لگ چکی ہے۔ تو جی فی الحال کے لیے یہی اپڈیٹ تھی، جیسے ہی کوئی نیو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کو ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو۔